बात तहज्जुद की है, मोहब्बत से सुनिएगा। एक दर्द भरी रात अल्लाह के रूबरू बैठ कर गुजर जाए तो ज़िंदगी की बाकी रातें जाग कर गुजारनी नहीं पड़ती। जब तुम्हें कहीं से कोई उम्मीद नहीं रहती तब वो तुम्हें तहज्जुद की लगन लगा देता है और एक नई उम्मीद से जोड़ देता है, और फिर तुम जान जाते हो कि जो दर्द दिन के उजालों में नहीं सिमट पाता वो रात की तारीकियों में सिमट जाता है। वाक़यात, हादिसात, हालात खुद पैदा नहीं होते बल्कि पैदा किए जाते हैं। किसी का ज़िंदगी में आना और चले जाना इत्तेफाक नहीं होता। हर चीज़ में वजह मसलियत पोशीदा है। तुम जब खुद उसकी तरफ नहीं जाते तो तुम्हें उसकी तरफ खींचकर बुलाया जाता है ताकि तुम उस अफजल पहर में उठकर अल्लाह को मना सको जिसमें मांगी गई दुआएं कभी रद्द नहीं हो सकती। ये तड़प इसीलिए पैदा की गई है ताकि अल्लाह तुम्हें अपने बेहद करीब कर सके। वो पहले तुम्हें चुनता है, फिर एक एक करके असबाब बनाता है, फिर तुम्हें एक ही झटके में यूं अपने करीब कर लेता है कि सदियों का फासला चंद लम्हों में सिमट आता है। ज़िंदगी में हर परेशानी का सिर्फ एक ही हल है, अल्लाह से बात करें, अल्लाह से मांगे, अल्लाह पर छोड़ दें, अल्लाह पर भरोसा रखें, अल्लाह से कहें और कहते रहें। कहा जाता है तहज्जुद की दुआ वैसी होती है जैसे कि कोई तीर जो निशाने पर ही लगता है। मतलब दुआ 99% कबूल होती है। अगर 1% कबूल नहीं हो रही है तो उसके पीछे अल्लाह ताला की हिकमत छुपी होती है। हो सकता है जो मांगा जा रहा है वो आपके हक़ में बेहतर नहीं है, और ये भी हो सकता है अभी उसका सही वक्त नहीं है मिलने का, या थोड़े वक्त के बाद उसका मिलना आपके लिए लिखा हो। रात की तारीकी का एक ऐसा लम्हा जब एक महबूब अपने महबूब से सजदरेज़ हुए सरगोशियों में मुलाकात करता है, ये वो लम्हा है जब अर्श और फर्श में कोई फासला बाकी नहीं रहता। न आंसुओं पर इख्तियार रहता है, न दिल पे मोहब्बत अपने जुबान पे होती है। अनमोल मोतियों का एक कारवां जब आँखों से रवां होता है तो अर्श से एक आवाज़ आती है कि ऐ मेरे बंदे, मांग तू क्या मांगता है, बोल तू क्या चाहता है। पता है जो तहज्जुद में मांगा जाए वो कभी रद्द नहीं होता, और पता है जो दिल से मांगा जाए वो कभी रद्द नहीं होता। और इन दोनों कामों में बस एक चीज़ दरकार है, वो है लगन। उस रब पर पुख्ता यकीन। जिस काम में लगन हो उस काम में भी रब साथ देता है, और जिस काम में लगन ही ना हो सोचो वो रब कैसे साथ देगा। नींद कुर्बान करके जब रोती हुई आँखें अल्लाह को मनाती है तब ख्वाब हकीकत बन जाते हैं और ताबीरें कुन में बदल जाती है। जब तुम तहज्जुद तक पहुँचने लगो तो समझ जाना कि कोई खैर होने वाली है। रोती भीगती तहज्जुद की 2 रकात और गिड़गिड़ाती दुआएं दिल भी हल्का कर देती हैं और मुक़द्दर भी बदल देती है। मोहब्बत अल्लाह से हो जाए तो मुलाकात की तड़प फज्र से शुरू होती है और तहज्जुद पर ख़त्म होती है। वो रब आज़माता है तो नवाजता भी है, और तोड़ता है तो जोड़ता भी है। दुनिया की मोहब्बत को ख़त्म करेगा तो अपनी मोहब्बत देगा, हर गम से आगाह करेगा, वो तुम्हें सुकून देगा। वो तो कहता है दुनिया की ज़िंदगी ख्वाहिशात सब धोखा है, हर रिश्ता हर चीज़ एक सैराब है, मगर तुम्हारे रब की मोहब्बत लामहदूद है। जितना टूटते हो उतनी शिद्दत से पुकारो और मैं तुम्हें इतना नवाज दूँगा कि तुम खुश हो जाओगे। थकाता है वो इंसान को इन दुनिया के रिश्तों से। कुछ लोग इस दुनिया के लिए नहीं होते, दुनिया नहीं होती इनके लिए। हाँ, तोड़ता है अल्लाह उनको, पर जिनको आज़माए अल्लाह वो तो ख़ास होते हैं। अल्लाह उन्हें हमेशा अपने करीब रखना चाहता है। दुनिया के दुख शायद एक तसल्ली पर इंसान बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन उसका रब तो उसके साथ है, उससे कितनी मोहब्बत करता है। होना चाहे इस बात से अंदाज़ा नहीं होता। अल्लाह की मर्ज़ी के अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। वो अल्लाह 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। वो सब जानता है। वो जानता है मेरे बंदे की चाह क्या है, मगर अल्लाह ना देना चाहे तो हम जितना ज़बरदस्ती क्यों ना करें कुछ भी नहीं हो सकता। अगर आपको किसी से दूर करता है ना, वो कभी आपका था ही नहीं, वो कभी भी मखलिस नहीं था। अल्लाह कभी भी अपने एक मुखलिस बंदे को मुनाफिक के साथ नहीं छोड़ता, या अगर कोई छोड़ जाता है तो उसकी मोहब्बत, स्टेटस, हर चीज़ का म्यार शायद बदल जाता है।
بس یہ جان لو کہ جو تہجد میں مانگا ہے وہ مل کر ضرور رہے گا۔ تم اللہ تعالیٰ کو تہجد کی تاریکیوں میں مناؤ، پھر دیکھنا وہ تمہیں کن کی صبح سے نواز دے گا۔ تہجد پڑھنے والوں کے لیے تو غیب سے اتارے جاتے ہیں معجزے۔ رات کی تاریکیوں میں جب کوئی شدت سے اللہ کو پکارتا ہے نا، تو اس کی جانب متوجہ ہو جاتے ہیں سارے عرش والے۔ پھر اللہ فرماتا ہے، کہو کیا مانگتے ہو، کہو کیا فریاد لائے ہو، کہو کیوں رو رہے ہو اے دن بھر مسکرانے والے۔ پھر جب تم اپنی عرضیاں اسے سناتے ہو اور اس کے روبرو سجدے میں گر جاتے ہو، تو وہ حکم دیتا ہے ان دعاؤں کی قبولیت کا جن کے جواب تمہیں لگتا ہے کبھی نہیں آنے والے۔ پھر وہ کہتا ہے تم سے، لو بھر دیا دامن تمہارا، یقین کی جھولی پھیلانے والے، کن لکھ دیا ہے میں نے اب نصیب میں تمہارے۔ میں مان گیا ہوں تم سے، مجھ کو منانے والے، تمہیں لانا تھا مجھ تک، یہ امتحان تو تھے بس بہانے۔ تمہارا رب ہر شے پر قادر ہے، علم و حکمت والا ہے، وہ جانتا ہے تمہارے دل میں چھپے درد کو، بے آواز سسکیوں کو، نیند سے خالی بے سکون راتوں کو، خاموش دعاؤں کو، دل میں دبی حسرتوں کو۔ وہ ضرور جواب دے گا تمہاری دعاؤں کا، بس مانگتے رہو صبر کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ۔ آغاز تلخ ہے تو کیا ہوا، تمہارے رب نے اختتام میں تمہارے لیے بہت خوبصورت لکھ رکھا ہے۔ تمہارا مقدر تمہاری زندگی نہیں بناتا، تمہارا تو کل تمہاری زندگی بناتا ہے۔ تمہارے پاس اب بھی دعا کا اختیار ہے، تمہاری کہانی اب بھی ختم نہیں ہوئی۔ تمہاری توفیق ہی قبولیت کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ تمہارا صبر گواہ ہے کہ تمہارے لیے کن فیکن لکھا جا چکا ہے، اور تمہارے صبر کا صلہ اب تمہیں مل کر ہی رہے گا۔ وہ تمہاری چاہت تم سے دور ضرور کرتا ہے، مگر تمہاری آزمائش کے بعد تمہیں اپنی منزل پر پہنچا دیتا ہے جہاں تم جانا چاہتے تھے۔ بس اللہ پر یقین رکھو، وہ تمہاری دعائیں بھی سنے گا اور تمہاری مدد بھی کرے گا۔ اس کے ہاتھ میں تو ایک ہی پل میں معجزے کرنا ہے، تو کیوں پریشان ہوتے ہو پھر؟ جب تم اللہ پاک پر توکل کرتے ہوئے اپنا معاملہ اس کے حوالے کر دیتے ہو، تو اللہ بھی تمام جہانوں کی طاقتوں کو اکٹھا کر کے تمہیں دکھاتا ہے کہ تمہارا صرف یہ کہہ دینا اور دل سے یقین کر لینا کہ اللہ کافی ہے میرے کاموں کو سنوارنے والا۔ اللہ کو کس قدر پسند آ جاتا ہے پھر، چاہے سارا جہاں بھی خلاف ہو جائے اور راہ کی رکاوٹ بن جائے، اللہ خود تمہیں سہارا دے کر منزل تک لے جاتا ہے۔ تمہارا اللہ کی ذات پر توکل ہی ہے جو تمہارے لیے اندھیرے میں روشنی کی کرن بن جائے گا۔ یقین رکھو اس آزمائش کے بعد تمہاری چاہ کو تم تک لایا جائے گا۔ تمہارا یہ امید لگائے رکھنا ہی اللہ کو پسند آ جائے گا، اور کن فیکن سے تمہارا نصیب چمکا جائے گا۔ بس تھوڑا صبر رکھو، اللہ کی مدد قریب ہے، جلد ہی تمہارے غم خوشی میں بدلنے والے ہیں۔ تمہیں کیوں لگتا ہے کہ وہ تمہاری زندگی کو ایسے بے رنگ چھوڑ دے گا؟ دیکھنا بہت جلد اللہ تمہارے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا۔ دیکھنا اللہ تمہاری زندگی میں خوشیوں کے رنگ بھر دے گا۔ اگر حالات آج تمہاری مرضی کے مطابق نہیں ہیں تو مایوس مت ہو، اللہ پر بھروسہ رکھو، دیکھنا جلد وہ تمہارے حالات تمہاری مرضی کے مطابق کر دے گا۔